बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नदगम पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल इस वक्त ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है और बाकायदा तौर पर ये लड़ाई अब बिल्कुल बराह रास्त इमरान खान बामुकाबला इस्टेब्लिशमेंट, यानी कि ये दो किरदार एक दूसरे के आमने सामने थे। अब एक बहुत बड़ा सियासी जलजला पाकिस्तान की सियासत में आया। एक ऐसा इल्ज़ाम आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, डीजीआईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम और डीजीसीआईएसआई फैसल नसीर साहब पर एक बहुत बड़ा और खौफनाक किस्म का इल्जाम लगाया गया है। कमरा अदालत में खड़े होकर बुशरा बीबी ने जो आज होलनाक इंकशाफात कर दिए हैं, जो आज उन्होंने कुछ ऐसे राजों से पर्दा उठा दिया है कि जिसके बाद ये लड़ाई अब थपने का नाम नहीं ले रही कि इमरान खान को कत्ल कर दिया जाएगा और 3 फौजी जनरल्स के ऊपर खौफनाक तरीन इल्जाम। आज अडयाला जेल में क्या कुछ होता रहा, आज बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी आपको बताया था कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे अहम दिन, सियासी एतबार से, अदालती एतबार से भी और इमरान खान साहब के मुस्तकबिल के एतबार से भी अब ये लड़ाई कहां पर जा रही है, ऊंट किस करवट बैठेगा, क्या आज होलनाक इंकशाफात बुशरबी की जानिब से किए गए हैं, तमाम डिटेल्स आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाले तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो कुछ अहम तरीन अपडेट्स आपके सामने रख देता हूँ। एचएसएन कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं, एक तो उनका मामला इस वक्त चल रहा है कि ओहद चीमा के जो साहबजादे हैं उनके ऊपर जुर्माना लगाया गया और जुर्माना लगाने के बाद उन्होंने जो है वो एचएसएन कॉलेज के ऊपर दबाव डालना शुरू कर दिया, गवर्नर पंजाब ने बलीगुर रहमान साहब ने, और फिर एचएसएन कॉलेज ने इस्तीफा देकर मरियम नवाज और इनकी जो औलाद है इनका मकरू चेहरा बेनकाब कर दिया कि कैसे पाकिस्तान में कॉलेज के ऊपर पॉलिटिकल तौर पर इंटरफेयर करने की कोशिशें की जा रही हैं। अस्मा बुखारी साहिबा ने जो है वो फिर बिल्ली थैले से बाहर आ जाती है। अब एचएसएन कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं उनके ऊपर दबाव ये डाला जा रहा था कि मरियम नवाज साहिबा को एक सेरेमनी में बुलाया जाए चीफ गेस्ट के तौर पर, सीएम पंजाब को। लेकिन वहां के स्टूडेंट से, पेरेंट्स से इनकार कर दिया कि जनाब अगर मरियम नवाज यहां पर आएंगे तो हम यहां पर नहीं आएंगे, हम उनके हाथों से डिग्री नहीं लेंगे। तो फिर मरियम नवाज वहां पर सेरेमनी पर नहीं आ सकी। बच्चों ने वहां पर एचएसएन कॉलेज में, पाकिस्तान का एक बहुत, बल्कि दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा नाम है एचएसएन कॉलेज का, तो वहां के स्टूडेंट्स ने कैदी नंबर 804 के नारे लगाना शुरू कर दिए। अस्मा बुखारी ने भी कहा कि एचएसएन कॉलेज में तो कैदी 804 के नारे लगते हैं, जो मरियम नवाज जो है उनको सेरेमनी में बुलाया नहीं जाता। असल तकलीफ तो ये थी वहां के प्रिंसिपल के साथ। और फिर और चीमा का मामला वहां पर खड़ा हो गया। तो आज जनाब एक तो ये कि पाकिस्तान देखिए सबके रहनुमा मोहम्मद सलाई साहब जो हैं उन्होंने तंजिया अंदाज में पंजाब पे नून लीग की एक माह की कारकर्दगी बयान कर दी। उन्होंने कहा कि नून लीग के एमपीए मलक वहीद काले शीशों वाली गाड़ी रोकने के जुर्म में सब इंस्पेक्टर जबरी ट्रांसफर और नून लीग के एमपीए उस्मा कारदार की चैन गुम होने पर मॉडल टाउन क्लब की खवातीन मुलाजमों की थाना में जालमाना चतरोल और माली अमदाद के मुस्तहिक नून लीगी और चीमा की नादरा बच्चों की फीस के मामले पर एक तालीमी इदारा का प्रिंसिपल मुस्ताफी, और अभी तो पार्टी शुरू हुई है। ये इनकी पार्टी की पहले महीने की परफॉर्मेंस है, यानी कि उन्होंने सिर्फ ये 3 ऐसे वाकयात रख दिए हैं कि इन 3 वाकयात से नून लीग की जो परफॉर्मेंस है वो आपके सामने खुलकर सामने आ गई है। तो ये जनाब इस वक्त है। और फिर दूसरी जानिब पाकिस्तान तरीके इंसाफ इस वक्त अंदरूनी तौर पर लड़ाइयों का शिकार है। शेर अफजल मरवत जैसे किरदार जिस तरह से पार्टी के अंदर बैठकर पार्टी की जड़ें खोखली करने की कोशिशें कर रहे हैं, इनको पहचानने की जरूरत है। शेर अफजल मरवत पार्टी के लिए एक रॉन्ग नंबर। मैं आपको बहुत पहले बताता हूं कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ को इतना नुकसान तो निजाम नहीं पहुंचा सका। निजाम ने जुल्म किया, तशद्दुद किया, बर्बरियत की, खून किया, कातलाना हमले हुए इमरान खान के ऊपर, दिल्ली शाह को कत्ल कर दिया गया। 9 मई हुआ जमान पार्क में 48 घंटों के ऑपरेशन हुए। 9 मई के बाद सैकड़ों लोगों को उठाया गया, घरों से उठाया गया और फिर जो है वो औरतों के ऊपर तशद्दुद किया गया, औरतों के गिरबानों पर हाथ डाला गया। अगर तब निजाम जाकर पाकिस्तान तरीके इंसाफ को नहीं तोड़ सका, बल्ले का निशान वापस ले लिया, पीटीए को तोड़ दिया और फिर आपने 8 फरवरी के इंतखाब को भी देखा, अगर फिर भी निजाम अपना पूरा जोर लगाकर, जिसमें पुलिस, जुडिशरी, एस्टैब्लिशमेंट, पॉलिटिकल गैंगस्टर्स, ताकतवर हल्के, हर तरह का इदारा वहां पर खड़ा होता खान के खिलाफ, खान नहीं टूट सका, उसकी पार्टी नहीं तोड़ सकी। अगर ये नहीं तोड़ सके तो मुट्ठी भर अनासिर जो पार्टी के अंदर लॉन्च हुए हैं ताकतवरों के मोरों के तौर पर, वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान और पार्टी को नुकसान पहुंचाया जाए। शेर अफजल मरवत जो है उनमें से एक है, मैं उनके बारे में हमेशा बात भी करता रहता हूं। तो ये जनाब इस वक्त सारी सूरत हाल है। इमरान खान की अडयाला जेल में एक अहम तरीन मुलाकात थी, बाज गश्त है, सब वो भी आपके सामने अहम तरीन खबर रखता हूँ। इमरान खान साहब ने आज एक तो मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि मुझे जेल में रखना है तो रखें, मगर बाकी लोगों को रिहा कर दिया जाए, यानी कि मैं अकेला जेल में रहने के लिए तैयार। खान साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली कह दिया,
میرے باقی لوگوں کو آپ یہاں سے رہا کرتے، میرے سے لڑائی لڑیں، آپ نے مجھے جان سے مارنا ہے مجھے مارے، میرے ورکرز کو نہ مارا جائے۔ یعنی کہ ملک کا سابق وزیر اعظم، ملک کا سب سے مقبول ترین لیڈر اب یہ بات کر رہا ہو تو اٹ مینس کہ وہ جہاں پہ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے، وہ پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہا، وہ ہتھیار نہیں پھینک رہا، وہ سرنڈر نہیں کر رہا، وہ بار بار یہ بات کرتا ہے کہ میں ڈیل کر کے باہر نہیں جاؤں گا۔ 1000 بار اس کو کہا گیا کہ آپ ڈیل کر کے سعودی عرب چلے جائیں، لیکن اس نے یہ ڈیل کرنے سے جناب صاف صاف انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی سفیر ملنے مجھے جیل کے اندر نہیں آئے، اگر امریکی سفیر سے میری ملاقات ہوئی تو ڈونلڈ لو کے بیان اور امریکی سفارتخانہ کے کردار پر بات کروں گا۔ اڈیالہ جیل میں انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی اور کہا کہ اصل سائفر دفتر خارجہ میں موجود ہے، ہمیں پیرافریز کاپی دی گئی تھی، سائفر سے پاکستان متاثر ہوا تو کیوں اس پر انکوائری نہیں ہوئی؟ سائفر کو ہوا تو وزیر اعظم اپنے آفس کا چوکیدار نہیں ہوتا، وزیر اعظم آفس سے کچھ سیکورٹی پروٹوکول ہوتے ہیں، ڈونلڈ لو کے بیان پر دوبارہ انکوائری کروائی جائے۔ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں اسد مجید نے دھمکی کا بتایا اور اسد مجید نے آفیشل میٹنگ پر سائفر بھیجا تھا، اور امریکہ میں سماعت میں ڈونلڈ لو اگر جیم چین کو تسلیم کر لیتا تو اس کا دباؤ پوری دنیا اور جو بائیڈن حکومت پر آتا، بائیڈن حکومت ہل جاتی اور 9 مئی کی تحقیقات اور 8 فروری کے انتخابات کے لیے الگ الگ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اور 9 مئی کو بنیاد بنا کر ایک سیاسی جماعت کو ختم کیا جا رہا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائسہ سے کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی 25 مئی کی پٹیشن کو سنا جائے اور 9 مئی واقعاتی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اور 9 مئی واقعات پر اب تک کوئی انکوائری نہیں ہوئی۔ چیف جسٹس قاضی فائسہ سی سی ٹی وی فوٹیجز کو ریکور کرنے کا حکم جاری کریں، اور یہ جناب انہوں نے آج عمران خان سے اپنی بار بار بات کر دی، انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، سی سی ٹی وی فوٹیجز کا دیکھا جائے کہ کہاں پر کیا جو ہے وہ غلطی ہوئی ہے، اور 9 مئی کو بنیاد بنا کر جو ہے آپ ہم پر ظلم کر رہے ہیں، آپ مجھے جیل کے اندر رکھ لیں لیکن میرے لوگوں کو جو ہے یہاں سے جناب رہا کر دیں۔ اب جو اصل مدعا ہے، اصل مدعے پر آ جاتے ہیں کہ بشریٰ بی بی نے آج بڑے ہولناک قسم کے انکشافات کیے، اور ایسے انکشاف آج سے پہلے بشریٰ بی بی کے جو منہ سے ہم نے سنتے ہوئے ہمیں نہیں دیکھے۔ اور پہلے یہ ہوتا تھا کہ خان صاحب ڈائریکٹلی جو ہے وہ کچھ لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے تھے، اس میں اگر آپ صاحب کا اسٹیبلشمنٹ کی بات کریں تو جنرل باجوہ صاحب کو ٹارگٹ کرتے تھے، اور پھر جب نئی اسٹیبلشمنٹ ہے تو جنرل فیاض حمید، فیصل عزیز صاحب کو کیا گیا، ندیم انجم صاحب کو کیا گیا، ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہا گیا۔ عمران خان صاحب ان کا نام لے کر کھل کر ان پر تنقید کرتے رہے، قاتلانہ حملہ ہوا تو خان صاحب نے ڈی جی سی آئی ایس آئی فیصل عزیز صاحب کا نام اس کے اوپر لے دیا، اور یہ ساری صورتحال تھی۔ اب جناب بشریٰ بی بی کے حوالے سے جو ہولناک انکشاف ہو، آج عمران خان صاحب ان کے منہ پر ہاتھ رکھتے رہے، آج ان کو عمران خان صاحب ہاتھ بیک پکڑ ان کو کھینچتے رہے کہ بشریٰ بی بی آج نہیں بولنا، لیکن بشریٰ بی بی نے کہا کہ میں آج بولوں گی، میں بے ضمیر لوگوں سے مخاطب نہیں ہوں، میں باضمیر لوگوں سے مخاطب ہوں۔ یہ جناب بشریٰ بی بی کے آج الفاظ سے ڈیرہ جیل کے اندر انہوں نے کہا کہ مجھے شہد کے اندر کچھ لوگوں نے کچھ ملا کر دیا اور پھر طبیعت خراب ہو گئی، یعنی کہ بنی گالہ میں بشریٰ بی بی صاحبہ جو ہیں وہ ہاؤس لیس ہیں، ان کی جان کو خطرہ ہے، عمران خان سب سے زیادہ بشریٰ بی بی کی جان کو خطرہ ہے اس وقت۔ تو آج ان کا یہ انکشاف اس نے اس پر خچے اڑا کے رکھ دی، ایک چیز تو یہ تھی، لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات جو انہوں نے آج اہم ترین خفیہ رازوں سے پردہ اٹھایا، آرمی چیف جنرل آصف علی، ڈی جی سی آئی ایس آئی فیصل عزیز، ان سب کے اوپر شہباز انہوں نے بڑے وار کیے، عمران خان کو قتل کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں کہ 3 جنرلز کے اوپر انہوں نے آج الزامات لگا دیے۔ جناب بشریٰ بی بی صاحبہ جو ہیں آج وہ کہہ رہی تھیں کہ عمران خان کو کچھ ہوا تو عوام ان کو معاف نہیں کرے گی، عمران خان ذہنی اور جسمانی طور پر فٹ ہیں، وہ عوام کی آواز اور ملک اور قوم کی خاطر جیل میں ہے، اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ سب کچھ نہ کرتے ہوئے تو جناب وہ بڑی آرام سے بنی گالہ میں اپنی زندگی گزار رہے ہوتے، لیکن وہ قوم کے لیے اور ملک کے لیے جیل کے پیچھے قید ہے۔ عمران خان کے خمیر میں بدلہ نہیں شامل، یہ کچھ بھی کر لیں عوام کے اندر جانے کے قابل نہیں رہیں گے، چیزوں کو بہتری کی جانب جانا چاہیے تھا لیکن نہیں جا رہی، عمران خان چاہتے تو بنی گالہ میں آرام کی زندگی گزار رہے ہوتے۔ تو یہاں پر جناب صحافیوں کے مطابق اس موقع پر عمران خان صاحب جو ہیں وہ بشریٰ بی بی کو بات کرنے سے روکتے رہے اور ان کا بازو پکڑ کر پیچھے لے گئے، یعنی کہ بات جو ہے وہ یہاں تک آتی رہی۔ تو جو سب سے امپورٹنٹ بات تھی وہ کیا تھی جو میں نے آج آپ سے بات بھی کرنی ہے، تو جناب بشریٰ بی بی صاحبہ نے کہا کہ اگر عمران خان صاحب کو کچھ ہوا تو 3 لوگ اس کے ذمہ دار ہوں گے، 3 لوگ، اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو 3 لوگ اس کے ذمہ دار ہوں گے، 3 اس کے قاتل ہوں گے۔ یہ بڑا خوفناک انکشاف تھا کہ ملک کے موجودہ آرمی چیف کا آج جیل کے اندر سماعت کے دوران جو ڈیرہ جیل میں سماعت ہو رہی تھی عدالت کے اندر، بشریٰ بی بی نے سابقہ خاتون اول نے اس کا نام لے دیا۔ 3 لوگ انہوں نے کہا کہ جنرل آصف علی صاحب، ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم صاحب اور ڈی جی سی آئی ایس آئی فیصل عزیز صاحب اس کے ذمہ دار ہوں گے، عمران خان کو سیکیورٹی دی جائے۔ اب یہ اس کے پیچھے بہت بڑی وجوہات ہیں، یہ جناب سیاسی طور پر ایک بہت بڑا زلزلہ ہے، براہ راست جنگ چھیڑی گئی ہے کہ جب آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ ملک کی صورتحال ٹھیک ہو جائے، آپ چاہتے ہیں کہ نیگوشیشنز ہوں، آپ چاہتے ہیں کہ جناب معاملات ٹھیک ہو جائیں، اور اس صورت کے اندر اب بشریٰ بی بی جو ہے انہوں نے بڑا خوفناک قسم کا انکشاف کر دیا کہ 3 لوگ جو ہیں عمران خان کو قتل کرنے کے ذمہ دار ہوں گے۔ تو یہ ایک بڑی انہونی سی صورتحال ہے کہ یہاں پر تو یہ صورتحال نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اب اس بیان کے بعد ایک تو ڈیمیج فیکٹر بڑھے گا
फिर इस्टेब्लिशमेंट आप मजीद गुस्से के अंदर आपको नजर आएगी कि आप सीधा सीधा जाकर जो है वो नाम लेना शुरू करती हैं आप लोगों ने एक बार फिर से। तो इमरान खान साहब जो है वो आज इनको रोकते रहे, लेकिन बुशरा बीबी ने जो है वो ये नाम ले दिए हैं। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जनाब ये सूरत हाल जो है वो ठीक नहीं हो रही, हालांकि हालात को बेहतरी की तरफ जाना चाहिए था। तो ये एक लड़ाई जो है वो सीधी शुरू हो गई है। तो अब ये देखते हैं मामला किस जानिब जाता है कि बुशरा बीबी की जो होलनाक इंकशाफात है उसके ऊपर फिर बैरिस्टर गौहर अली खान साहब जो हैं जिन्होंने कहा कि बुशरा बीबी तोशा खाना केस में कैद है, लेकिन लिस्ट में कहीं उनका नाम नहीं है। इमरान खान पर प्रेशर डालने के लिए उन्हें कैद में रखा हुआ है और बुशरा बीबी की जिंदगी को बनी गला में खतरात लाक हैं और उनके साथ आम कैदियों वाला सलूक किया जाए। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की और अलकादिर ट्रस्ट केस की समाअत के दौरान उन्होंने कहा कि आज इसी यूनिवर्सिटी के फाइनेंस ऑफिसर ने अदालत में यह बयान जमा करवा दिया है कि इमरान खान ने उसमें ना सरकार को कोई नुकसान पहुंचाया और ना ही अपनी जात को फायदा दिया है। यह बयान साबित करता है कि इमरान खान पर बनाया गया हर केस बोगस है, सिर्फ जेल में रखने के लिए उन पर झूठे केसेस जो हैं बनाए गए हैं। बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ने कहा कि इमरान खान का पैगाम है कि हम डटे रहें, आप डटे रहें और हमने मैंडेट की वापसी के लिए मुकम्मल जद्दोजहद करनी है। आने वाले दिनों के अंदर पंजाब और केपी की असेंबली की सीटों पर इलेक्शंस हैं और कौमी असेंबली की नशिस्तों पर भी इंतखाबात हैं, इसके लिए हमें भरपूर तैयारी करनी है। बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि इमरान खान की जिंदगी पर कोई समझौता नहीं है। सबसे एक से ज़ायद मरतबा राणा सलोला ने इमरान खान से मुतालिक ये बात किया कि इस बंदे को खत्म होना चाहिए। तो ये उन्होंने कहा कि ये खदशात इमरान खान को कत्ल करने के हवाले से दुरुस्त है, उनकी फैमिली के खदशात दुरुस्त हैं, तो इसके ऊपर जो है वो कमीशन जो है वो इंक्वायरी भी होना चाहिए। तो ये जनाब अब तक की डिटेल्स मैंने आपके सामने रखी है। अब तक के लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और इस संग पाकिस्तान जिंदाबाद।